बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत अब अच्छा बच्चा बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। ब्लंडर पर ब्लंडर कर रहे हैं ये। अब आप देखिए कि क्या ऐलान किया गया कि 30 से 32 रुपए फी लीटर डीजल की कीमत में हम कमी कर रहे हैं और किसान के जख्मों पर मरहम रखना चाह रहे हैं। अच्छा जनाब, अब आपको ख्याल आया है, दो वज़रा आकर, वज़ीर पेट्रोलियम और वज़ीर इत्तलात आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बातें करते हैं, तो ये जख्म किसान को दिए किसने थे जिस पर आप मरहम रखने की बात कर रहे हैं? और अब मरहम रखने में बहुत देर कर दी आपने। 30 से 32 रुपए फी लीटर डीजल की कीमत में कमी का क्या मतलब है कि जी हमने ऑयल मार्केट कंपनियों से बात की है, रिफाइनरी से बात की है और उसके बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने नोटिस लिया था, सबको बुला लिया था और उसमें उनके बेटे हमजा शहबाज भी बैठे हुए थे, तो उनकी डायरेक्शन में हमने बातचीत की और 30 से 32 रुपए फी लीटर डीजल में कमी कर रहे हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि 30 से 32 रुपए कमी की जा सकती थी पहले भी। ये अब क्यों ख्याल आया? मुसलसल बढ़ा के अब जो कीमतें बढ़ा दी, जब पैसे कमा लिए, मुनाफे कमा लिए, अब उसके बाद ख्याल आ रहा है कि नहीं 30 से 32 रुपए कम कर देते हैं। एक तो जो पैसा बना लिया सो बना लिया, दूसरा ये कि अब कम कर रहे हैं तो पहले भी कम किया जा सकता था। असल बात यह है कि अब कहां से कम कर रहे हैं? क्या जेब से दे रहे हैं? तो कहां से कम कर रहे हैं 30 से 32 रुपए फी लीटर? अब असल में खान साहब के हवाले से फैसला आ गया है, अब दौड़ें लगी हुई हैं, परेशानी है कि अच्छा हम अवामी हुकूमत बन के दिखाएं, पता नहीं किस वक्त परवाना आ जाए, किसी वक्त भी छुट्टी हो सकती है। अब बड़े अच्छे बच्चे बन रहे हैं। नजर सानी दरखास्त पर अब ऐसी ऐसी तावीलें आ रही हैं, ऐसी ऐसी खबरें आ रही हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। अब नून लीग के जराए ये कह रहे हैं और बावसूख जराए से जो बड़े ही अच्छे जर्नलिस्ट हैं उनको बता रहे हैं, उनको बताया जा रहा है कि देखिए जी, मियां नवाज शरीफ साहब तो बिल्कुल इस हक में नहीं थे कि नजर सानी दरखास्त दायर की जाती। वो कहते हैं बिल्कुल अलशिफा हॉस्पिटल खान साहब को शिफ्ट कर दिया जाए। अच्छा, इतनी नरमी का इनको ख्याल आ रहा है। अब किस तरह ख्याल आ रहा है? 4-4.5 साल जो जुल्म किया गया है लोगों पर, खान साहब पर, उनकी अहलिया पर, उनकी बहनों पर, फिर दीगर कारकुनों पर, लीडर्स पर, अब इनको ख्याल आ रहा है वो नहीं अलशिफा जाना चाहिए जी। मियां नवाज शरीफ कह रहे हैं नहीं नजर सानी नहीं, तो फिर किसने दायर कर दी? अच्छा, सिर्फ यही नहीं, एक और कहानी भी सुन लीजिए। शहबाज शरीफ कैंप भी ये कह रहा है, दोनों भाइयों की तरफ से जो उनके करीबी नून लीगी हैं वो कह रहे हैं नहीं बिल्कुल हमें कोई एतराज नहीं है, अलशिफा में जाने दिया जाए। राना सनाउल्लाह साहब ने नदीम मलिक साहब के शो में कहा है कि देखें बड़ा खुशाइंद है, बड़ा अच्छा फैसला है, मेरिट पर फैसला है। तो मुझे जब सवाल किया नदीम मलिक साहब ने कि फिर नजर सानी क्यों, कहते हैं वो तो बस छोटी सी एक बात है कि इसमें वाज़ेह कर दें कि सिर्फ खान साहब के लिए ये है, क्योंकि वरना 500 दरखास्तें सुबह आ जाएंगी जी हमें भी प्राइवेट हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए, हम भी अपना खर्चा बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, ये है वो है। अब बहानेबाजियां देखें, क्योंकि अब ये कहना ही चाह रहे हैं कि हमसे ब्लंडर करवाया गया है नजर सानी वाला। जो इस नजर सानी में लैंग्वेज यूज की गई है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया, जिसमें खुद ये कह रहे हैं कि जी जो हमारी रिपोर्ट्स हैं, सरकारी रिपोर्ट्स जो हमने जमा कराई हैं, बल्कि रिपोर्ट उसको कहें कि उसका खुलासा, मुख्तलिफ रिपोर्ट्स का खुलासा, क्योंकि असल रिपोर्ट्स तो दी नहीं इन्होंने। ये भी इनको परेशानी है एक, वो मैं आगे आपको बताता हूं कि असल एक और बहुत बड़ी परेशानी इनको लाक हो गई है। अब जब इन्होंने ये दरखास्त दी, उसमें लिखा जी, जो रिपोर्ट है उसमें लिखा है कि मुसलसल गिर रही है खान साहब की सेहत, लेकिन अभी बहुत ज्यादा बिगड़ नहीं गई, शदीद नहीं बिगड़ी, लेकिन मुसलसल गिर रही है। ये इतना बड़ा ब्लंडर है कि आप मान रहे हैं कि मुसलसल गिर रही है, तो क्या अदालत कहेगी हाँ हम इंतजार करते हैं, जो आप कह रहे हैं जी अभी मुसलसल गिरते गिरते बिल्कुल गिर जाए फिर हम अस्पताल शिफ्ट करेंगे। अब ये कहेंगे कि जी वो हम कह रहे हैं सरकारी अस्पताल में ले जाएं। एक और खबर सुन लीजिए, यहां तक अब ट्विस्ट आ रहा है कि जी थोड़ी सी मोहलत मांग लेते हैं कि हम कहें सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स कर दें जरा, क्योंकि आपने अभी हमें बताया है तो 48 घंटे दिए। 48 घंटे बहुत होते हैं, नीयत हो सही। जब कह दिया गया है कि वहां पर कोई तरीके इंसाफ का बंदा नहीं जाएगा, तो क्या आप 48 घंटे में सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते? कितनी वहां पर सिक्योरिटी चाहिए? हॉस्पिटल के बाहर एक फ्लोर है, बस वहां पर आने जाने वाले के लिए आप कार्ड इशू कर सकते हैं, बस सीधी सी बात है। वहीं पर जहां भी है उस फ्लोर पर जो भी आएगा वो कार्ड्स के साथ आएगा, नीचे से कार्ड्स इशू होंगे, बस कितना आपने उसको करना है सिक्योर? 48 घंटे। अब चूंकि 48 घंटे पूरे होने वाले हैं तो अब बड़ा मसला बना हुआ है कि जी तौहीन अदालत हो जाएगी। अब ये वो बात तो नहीं रही कि जो कहते हैं नजर सानी दरखास्त हम करेंगे और हम नहीं मानेंगे अदालत के फैसले, जिस तरह हमने मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं माना था, तब इलेक्शन कमीशन भी था, तब ये बहुत लाडले थे। अब 4.5 साल तो इनको दे दिए गए हैं। अच्छा, एक और मैं आपसे अर्ज कर दूं, ये जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा हुआ है ना, लिखा हुआ फैसला आ गया है कि तमाम रिकॉर्ड खान साहब के खिलाफ कितने केसेस हैं, कितने पे वो जमानत में हैं, किसमें सजा याफ्ता हैं, क्या केस किस स्टेज पर है, उसका रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट ने मंगवा लिया है। उस पर बहुत ज्यादा ये अब खौफजदा है कि ये हमारे साथ क्या हो गया है। सारे केस तो फारिग हैं, 200-250 केस हैं, उनमें जान ही नहीं है। फिर कितने अरसे से
जेल के अंदर भी ट्रायल नहीं किया जा रहा कि भाई खान साहब को अदालत में ना पेश करना पड़ा, जेल के अंदर ही, लेकिन कम से कम वो मिल तो लेंगे जज से ही सही, किसी इंसान से उनकी मुलाकात होगी, कोई बातचीत होगी, उनके वकील आएंगे, दूसरे वकील आएंगे, वो कोई गुफ्तगू सुनेंगे, किसी इंसान को देखेंगे, बात करेंगे, कुछ तो होगा। उसके लिए भी रोके हुए हैं। उनसे पूछेंगे जी ये क्यों ट्रायल रोके हुए हैं, फिर क्या जवाब देंगे सुप्रीम कोर्ट को कि जी वो बस ऐसे ही रोके हुए हैं, वो सिक्योरिटी के लिए फलां है, ड्रामेबाजी। अब ये हमदर्दियां जो जता रहे हैं ना, ये अब आज की जनरेशन नहीं मानेगी कि जी हमने हमेशा अखलाकियात का मुजाहरा किया है। मियाँ साहब को भी याद आ रहा है, हमने अपने मुखालिफिन के साथ कभी जुल्म नहीं किया। अरे जाने दे जी, अब ये क्यों यका हमदर्दी जाग रही है, अब ये नरमी किस तरह से आ रही है कि जी हम तो नहीं चाहते नजर सानी दरखास्त दायर करना, ये तक करेंगे कि जी तो एस्टैब्लिशमेंट ने करवा दी है। तो आप इतने ही बच्चे थे, आपको नहीं पता जी एस्टैब्लिशमेंट ने आपसे नजर सानी की दरखास्त दायर करवा दी है और वो कर दिया है, ये कर दिया है। असल में इनको अब तक तसल्ली दी जा रही है, और जाहिर है कि इंसान इन तसल्लियों में रहता है कि नहीं नहीं कहीं नहीं जा रही आपकी हुकूमत यहीं रहेगी, कोई मसला नहीं है, ये तो बस ऐसे ही रिलीफ है, फलां है। अब ये कन्फ्यूज़ हैं, इनको समझ नहीं आ रही, क्योंकि इनको भी अंदाज़ा है कि माजी में हो चुका है, चाहे में तसल्लियाँ दी जा रही हैं, पता कोई नहीं, क्योंकि कारकर्दगी तो सिफर है। अब ये जो पहला नतीजा आप देखिए ना, ये आया है खान साहब के हक़ में फैसला आने के बाद कि जी वो डीजल हम सस्ता करेंगे, लेकिन क्यों कह रहा हूँ कि बात नहीं बनेगी। एक तरफ ये खबर है, ये तो चूँकि बहुत बड़ी खबर बना दी गई है कि जी वो कम हो गया, फलां हो गया, पहले महंगा भी इन्होंने किया था। दूसरा कि जी अब हम गंदम दरामद करने जा रहे हैं, वही हरकतें गंदम अब दरामद कर रहे हैं। आप देखिए इसके बाद गंदम का बहरान इस तरह से समझ जाएगा कि अच्छा जी कीमतें बढ़ रही हैं, फलां, उसको कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन किसान का क्या होगा उसके साथ जो आपने कर डाला, अब बाहर से ले रहे हैं। यही तो 4.5 साल में इन्होंने किया है। खान साहब के दौर में आप देखिए किसान कितना खुशहाल था आज की निस्बत से। अच्छा, फिर चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत दे दी है, वही शुगर माफिया, उसकी सुनी गई है। तो साथ साथ क्या हो रहा है, वही मामला, वही फैसले जिनकी वजह से आज हम इन हालात पे पहुंचे हैं, वो फैसले अब भी जारी हैं। जितनी सपोर्ट इनको की गई, आप देखें ना, अब ये गिले शिकवे करने की कोशिश करेंगे, इधर उधर की बातें करेंगे। 17 सीटों के साथ 2.5 साल इनको दे दिया, और इनको क्या चाहिए था, 2 अक्सरियत इनको दिलवा दी। आज पीपल्स पार्टी भी देखिए, बिलावल साहब को भी बड़ी हमदर्दी जाग रही है कि जी खान साहब के हक़ में फैसला आया, खुशाइंद है, बड़ी ज़बरदस्त बात है। भाई 4.5 साल आप हर काम में साथ देते रहे, हर काम में, आज आपको भी हमदर्दी हो रही है, तो लोग भूलेंगे नहीं। कराची में, सिंध में पीपल्स पार्टी ने क्या किया तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ, और किस तरह इनका साथ देते रहे, जो कुछ ये बाकी मुल्क में करते रहे हैं। ठीक है कि वहां उतना जुल्म नहीं हुआ होगा, कराची में, सिंध में कोई कमी नहीं वहां हुई, लेकिन फिर भी पंजाब और दीगर सूबों में जो कुछ हुआ है, बलूचिस्तान में, खास तौर पर पंजाब में, उसका तो मुआवजा ही नहीं, इस्लामाबाद में जो हुआ। तो बहरहाल अब ये आए बाएँ शाएँ और नून लीग का माजत खाना कि जी वो नजर सानी में ये है, वो है, और गुफ्तगू भी इस तरह। हमने देखिए बुलंद अखलाक का हमेशा मुजाहरा किया है। अब वो तकब्बुर, वो रौनत आपको नजर नहीं आएगी जो पहले नजर आती थी। और जी ये कुछ भी नहीं होगा, फलां नहीं होगा, ये ऐसे हैं, ये जेल में ही रहेगा, अडियाला जेल में ही है, और इसकी मंजिल अब यही है, कभी बाहर नहीं आएगा, ख़त्म हो गई कहानी, ख़त्म शुद्ध। अब वो अंदाज इनके नहीं रहे। अब आप देखिए ज़रा, अब तो ये हमदर्दियाँ जताने लग गए हैं इस खौफ से कि पता नहीं हमारे साथ क्या होने वाला है, क्या होगा, और फिर कल को अगर इक़्तिदार मिल जाता है तहरीक इंसाफ को, तो ये हमसे फिर किस तरह का बदला लेंगे। तो अब इतने जुल्म के बाद इनको हमदर्दियाँ याद आ रही हैं। अब ये करेंगे, ये कहेंगे जी हमारे तो सारा कुछ इस्टेब्लिशमेंट ने करवाया था, और हमें तो कभी भी ये ज़रूरत नहीं थी कि जी हम ये कुछ करते तहरीक इंसाफ के साथ या खान साहब के साथ, ये तो हमसे सब करवाया गया था। तो इसलिए अब देखें आप कि इस्टेब्लिशमेंट का नाम लेंगे, इस्टेब्लिशमेंट ज़ाहिर है कि अब कहेगी कि जी हम तो है नहीं, जो भी है हमें क्या एतराज़ है, अलशिफा हॉस्पिटल में ये तो इन्होंने किया है, ये उस पर एतराज़ कर रहे हैं, ये करने नहीं दे रहे, ये आएँ बाएँ शाएँ कर रहे हैं, अब संभाल लो जी। अच्छा, मैं आपसे अर्ज़ कर दूँ कि पहले भी मैंने बताया था कि ये सब अचानक नहीं हुआ कि जी सुप्रीम कोर्ट में आ गया और साथ ही फैसला आ गया। बड़ी कोशिशें बड़े अरसे से हो रही थी कि सुप्रीम कोर्ट में केस लगे। कभी याया खान साहब बस इतना करते थे कि अच्छा जाकर मिल लें, सलमान सफदर से कहते थे आप बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जाएं, और खान साहब के वकील को कहा, फिर वो सारी कहानी खुली कि आँख में कितना मसला आ गया हुआ है, ये सब कुछ बातचीत चल रही थी। लेकिन जो काम 4 दिन पहले हुआ है ना जी, 14 अगस्त को, ओए होए होए होए, वो बहुत दिलचस्प है। और एक दफ़ा फिर हमारे दोस्त बड़े ज़बरदस्त साफ़ी नईम अशरफ भट्ट साहब ये खबर लेकर आए हैं कि 14 अगस्त को तो खान साहब को ज़ाहिर है कि यौम आज़ादी था, तो केक भी पेश किया गया,
اور یہ سب پتہ کروا کے کہ ان کو سب سے زیادہ کون سا کیک پسند ہے, کس بیکری کا پسند ہے, سارا انتظام وہ کیا گیا. تو ایک یہ بہت بڑا جیسچر تھا کہ یوم آزادی ہے, تو کیا خان صاحب آپ ظاہر ہے کہ یوم آزادی میں شریک ہیں, اور پھر آپ کی آزادی کے حوالے سے بھی کیا ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایک جیسچر ہوتا ہے کہ جی آپ کو یہ ایک گفٹ, ورنہ جیل میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے. تو یہ 4 دن پہلے والی جو بات ہے یہ بھی بڑی اہم ہے. پھر اس کے بعد اب خبر آ گئی کہ جی مسٹر سیف نے ملاقات کر لی ہے, رات گئے. یہ سب باتیں اپنی جگہ اہم ہیں. اور پھر وہی بات, نہیں مسٹر بٹ صاحب تو بڑے عرصے سے کہہ رہے تھے, کوئی مانتا نہیں تھا کہ جی بات چیت چل رہی ہے, حتمی نہیں ہو رہا ہے, پہلا راؤنڈ ہے, کبھی امریکہ سے کوئی آ رہا ہے, کبھی کوئی سفارتکار بیچ میں آ رہا ہے. ایک وقت تو تھا نا شروع میں جب صحافی بھی بیچ میں آئے تھے, تب نہیں بات بنی. تو باتیں چلتی رہی ہیں. پھر آخر میں بشرا بی بی, ان کے تھرو ساری بات چیت ہو رہی تھی. اور جو بھی ہم کہیں کہ آج ہمارے سامنے چیزیں ہیں, ان میں بیرسٹر گوہر, آپ ان کو چھپے رستم کہہ لیں, جو بھی آپ نام دے لیں, لیکن ان کا کردار بھی بہت ہی اہم ہے. کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ دن پہلے بیرسٹر گوہر کی بھی ملاقات ہوئی تھی خان صاحب سے, یہ بات تھی. اور میں آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں کہ بیرسٹر گوہر صاحب چیئرمین پی ٹی آئی. اب دیکھیں نا, یہ بات تو ماننی پڑے گی کہ خان صاحب کا بڑا کمال انتخاب تھا, صحیح ثابت ہو رہا ہے کہ ان کو لگایا. ورنہ وہ کہتے ہیں جی ایک وکیل جس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے پالیٹکس کا, اس کو لگا دیا چیئرمین ڈائریکٹ. تو بہرحال اب آپ دیکھیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ وہ پاکستان کی ایک طاقتور ترین شخصیت کے بہت پسندیدہ ہیں. وہ کہتے ہیں جی بڑے شریف آدمی ہیں, بڑے بھلے آدمی ہیں, اور جب چاہیں بیرسٹر گوہر وہ مل سکتے تھے خان صاحب سے. لیکن وہ اس لیے نہیں ملتے تھے کہ پھر آ کر بات کیا کریں گے, کیا کہیں گے, جواب کیا دیں گے کہ جی یہ مل رہے ہیں, بہنیں نہیں مل سکتی, اور خان صاحب کا پیغام جس طرح سے ہوگا کیا وہ باہر بات کر سکیں گے, بول سکیں گے. یہ سارا معاملہ تھا. تو چیزیں چل رہی تھیں. تو اس لیے اب یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے 4 دن پہلے 14 اگست والا یہ یوم آزادی کا کیک. اچھا, اب نون لیگ کی خواہش ہے, اور ان کو شاید یہ تسلی بھی دی جا رہی ہے کہ جی نہیں, خان صاحب کا علاج ہو جائے, ذرا ٹھیک ہو جائیں, جس طرح سے سپریم کورٹ نے کہا ہے, ان کی حالت بہتر ہو جائے, اس کے بعد سٹیبل ہو جائے گی, جیسی حالت طبیعت ٹھیک ہو جائے گی, بی پی ان کا کنٹرول ہو جائے, پلس ٹھیک ہو جائے, باقی معاملات ان کے ٹھیک ہو جائیں, تو اس کے بعد دوبارہ جیل, ملاقاتیں کروائیں گے, سب کچھ جیل میں ہوتا رہے گا, دوبارہ جیل ہوگی. کہ ان کی سزائیں تو ختم نہیں ابھی ہو رہی, فلاں ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپنی ہے, وہاں پر ڈوگر صاحب بھی ہیں, سارا کچھ ہے, تو اور بھی بڑے کیسز ہیں. تو آپ تسلی رکھیں, یہ نون لیگ کو بتایا جا رہا ہے, نون لیگ والے بھی کہہ رہے ہیں جی دوبارہ جیل جائیں گے, لیکن اب سہمے ہی بات کر رہے ہیں. اچھا, ہو سکتا ہے, اس کا امکان بہت کم ہے, نہ ہونے کے برابر ہے کہ جی خان صاحب کو دوبارہ جیل بھیجا جائے, چونکہ تاریخ یہی ہے کہ جب ایک دفعہ سیاسی قیدی کو, سیاسی لیڈر کو اس لیول کے, جس نے 3 سال اتنی مشکل جیل کاٹی ہے, 1100 سے زیادہ دن, ایسی جیل کسی اور نے نہیں کاٹی, نہ اے سی ہے, نہ اس طرح ملاقاتیں ہیں, نہ کوئی فیسلٹیز. تو جب ایک دفعہ وہ ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا جائے تو پھر اس کے بعد بنی گالا ہی منزل بنتی ہے. لیکن اگر لے جائے بھی جائے تو بس ایسے ہی ان کو دکھانے کے لیے, تسلی کے لیے وہ دوبارہ وہ جیل جا رہے ہیں, اس طرح آپ دوبارہ جیل نہیں ہو جاتے. اچھا, یہ سب چیزیں اب آپ کے سامنے ہیں. اور آگے جو چیز نظر آ رہی ہے, کیونکہ ہر کوئی ہم سے یہی سوال کرتا ہے جی اچھا اب آگے کیا ہوگا, یہ خبریں آپ نے بتا دی ہیں, یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو آگے کیا ہونے والا ہے. اس میں آپ کو بتا دوں کہ آگے قومی حکومت کی بات چل رہی ہے, اور سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں چلیں گی. جس طرح ابھی بہنوں کی طرف سے خاموشی کا کہہ دیا گیا ہے, تحریک انصاف کوئی سیاست نہیں کرے گی خان صاحب کی صحت کے بارے میں, اور کوئی سیاسی بیان نہیں بہنے دیں گی جب بھی ملاقات ہوگی, جو بھی ہوگا. اسی طرح اب سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھا جائے گا, اور پھر کل کو قومی حکومت کی بھی بات ہو سکتی ہے. اور اس میں قومی حکومت میں سب سے اہم رول ظاہر ہے کہ پھر تحریک انصاف کا ہوگا. سب سے پاپولر جماعت وہ ہے, ورنہ تو باقی تو سارے قومی حکومت ہی ہے اس وقت. پیپلز پارٹی, نون لیگ, سب اکٹھے چل رہے ہیں, باپ پارٹی بھی ہے, MQM بھی ہے, اور قاف لیگ بھی ہے, استحکام پارٹی بھی ہے. کوئی نہ رہ جائے جی, سارے ہی آ جائیں اکٹھے, مل کر حکومتیں بھی بنا رہے ہیں, چاہے بلوچستان ہے, GB ہے, کشمیر میں بھی کچھ نہ کچھ بن ہی جائے گا. تو وہ قومی حکومت کی طرف اب چیزیں جاتی نظر آ رہی ہیں, یہ بھی آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گا. اچھا جی, حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں پی ٹی اے قیادت نے فیصلہ کیا کہ حکومت کو جنوبی پنجاب اور KP میں ہزارہ صوبہ بنانے میں سپورٹ کریں گے, لیکن اگر سندھ میں کوئی صوبہ بنانے یا کراچی کو سندھ سے الگ کرنے کی کوشش کی تو تحریک انصاف ایسے کسی فیصلے کو سپورٹ نہیں کرے گی. اب جب تک یہ نہیں ہوتا تب تک نئے صوبے بنانے کا کوئی خاص وہ فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ زیادہ مسئلہ تو وہاں پر کراچی میں ہے, سب سے بڑا شہر ہے, سب سے برا حال اس کا ہے. تو
تو باقی اگر آپ بنا بھی دیتے ہیں، پنجاب میں ہزارہ میں وہ پہلے قرارداد پاس ہوئی ہیں کہ وہاں سے کام شروع بھی کر دیتے تو بات نہیں بنے گی، تو مسئلہ تو پھر بھی وہاں رہے گا۔ بلاول نے آج بھی یہ کہا ہے کہ جی جب تک عوام نہیں چاہیں گے کیسے ہم کر سکتے ہیں، ہم نے زور زبردستی سے نہ پہلے کبھی مانا نہ اب مانیں گے۔ تو یہ ابھی کام تو موجودہ سیٹ اپ میں تو ہونا نہیں ہے، یہ تو اب نظر آ رہا ہے، اور ان کے پاس مینڈیٹ بھی نہیں ہے جس طرح سے آئے ہیں۔ یہ اب بھی موقع ہے، لیکن کر نہیں سکتے کہ فارم 45 دکھا دیں، بتا دیں، یہاں تک موقع ہے۔ وقت تو گزر گیا، وہ ٹرین مس ہو گئی کہ مان جائیں جی دھاندلی زیادہ الیکشنز تھے اور ہم اس کے ذریعے آئے، بلکہ یہ تو کہنا چاہیے اب یہ اس طرف آ بھی رہے ہیں۔ میاں جبل لطیف کہہ رہے تھے جی ہم تو گرے ہوئے تھے 2024 کے الیکشن میں، ہمیں کس نے کھڑا کیا، تو اب ہمیں یہ گلہ نہ کریں کہ جی ہم نے آپ کو کھڑا کیا ہے، اس طرح سے کیا ہے۔ اچھا، اب اس میں سہیل آفریدی صاحب کا بڑا معنی خیز بیان آیا ہے کہ ہم عمران خان کو بنی گالہ میں ہی دیکھیں گے، لیکن ڈیل کے ساتھ نہیں بلکہ عدالتی انصاف کے ساتھ۔ تو چیزیں میں نے آپ کو بتایا نا اس طرف جا رہی ہیں۔ باقی جی جو میں نے آپ سے شروع میں عرض کیا تھا کہ یہ بات کی جا رہی ہے، فریہ ادریس بڑی اچھی صحافی ہیں، اینکر پرسن، انہوں نے کہا جی شہباز شریف کے جو کلوز کیمپ کے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہم تو خوش نہیں ہیں، نظر ثانی کی طرف ہم نہیں جانا چاہتے تھے۔ اسی طرح سے عمر دراز گوندل صحافی لکھتے ہیں کہ نون لیگ کے مختلف رہنماؤں سے بات کی تو ان کے مطابق نواز شریف کل والے سپریم کورٹ کے عمران خان کی اسپتال منتقلی کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر کی جانے کے حق میں نہیں تھے، نہ نواز شریف تھے نہ شہباز شریف۔ تو پھر یہ کیا ہو رہا ہے؟ باقی جی یہ جو ریویو پٹیشن ہے نا، زیادہ امکان یہ ہے کہ عدالت نے اس کو اڑا کے رکھ دینا ہے، جس طرح کی اس میں لینگویج استعمال ہوئی ہے، جس طرح کی اس میں باتیں کی گئی ہیں۔ تو یہ بھی آپ کو پتہ لگ جانا ہے جیسے جیسے چیزیں آگے بڑھیں گی۔ اچھا، پیپلز پارٹی اب جس طرح نشانہ بنا رہی تھی تحریک انصاف کو، اب اس سے کہیں زیادہ نون لیگ کو نشانہ بنانے لگ گئی ہے۔ تحریک انصاف کو ڈیفینڈ کری ہے، خان صاحب کو ڈیفینڈ کری ہے، اور نشانہ کون ہے جی؟ نون لیگ۔ بلاول نے جس طرح گفتگو کی ہے اور اس میں انہوں نے باقاعدہ طریقے سے حملے کیے ہیں کہ جی ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے حکومت کی سہولت کاری کی، تو جگہ جگہ جا کر کوئی دوسرا پیغام پہنچاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بہت سی رکاوٹیں ڈالتی ہے، یعنی جا کر کہتے ہیں ہم تو تیار ہیں، یا نئے صوبوں پر بھی فلاں بھی جو بھی کہتے ہیں، اصل میں یہ پیپلز پارٹی ہے، یہ نہیں ہونے دیتی، فلاں نہیں ہونے دیتی، اس طرف بلاول صاحب کا اشارہ ہے۔ تو یہ تو ہونا ہی تھا کیونکہ ان کے پاس اس طرح سے مینڈیٹ تھا نہیں، اور یہ کام یہ کرتے رہے ہیں کہ جی مل کر ہم چلاتے رہیں۔ ابھی تو میں آپ سے عرض کروں کہ کرپشن کی بڑی کہانیاں آ رہی ہیں، اوئے ہوئے اوئے ہوئے، ایسی کرپشن کی کہانیاں، ایسی فائلیں تیار ہیں، جس دن وہ کھلنی ہیں آپ حیران ہو جائیں گے۔ پھر یہ بھی شکوہ ہوگا کہ جب یہ سب پتہ چل رہا تھا تو پھر کیوں ان کو چلنے دیا؟ بھئی 25 کروڑ کا ملک ہے، کتنی دیر تک ان کو یہ سب کرنے دیا جاتا؟ میں نے آپ سے کہا نا ان سے کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکا، اور میں آپ کو تفصیل بھی بتا دیتا ہوں کہ جو فیصلے ہیں جن کی وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں، اس میں آپ دیکھیں مثال کے طور پر شوگر کا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ شوگر ملز ایسوسیشن کی کوششیں کس طرح رنگ لائی ہیں۔ اس میں اب 1,08,000 میٹرک ٹن چینی برآمد کرنے کی منظوری دے دی، ایکسپورٹ کرو۔ پھر کل کو کہیں گے جی اوہو اب تو چینی کم ہو گئی ہے اور چینی قیمتیں بڑھ جائیں۔ اسی طرح سے گندم کا جو میں کہتا ہوں کہ بحران ان کے ہوتے ہوئے جس طرح کا آیا، اب اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 1,08,000 میٹرک ٹن چینی برآمد کرنے کی منظوری دی۔ دوسری طرف اب پہلے کہا گیا کہ جی ہمیں ضرورت نہیں ہے گندم کی امپورٹ کرنے کی، اب سندھ گورنمنٹ، پنجاب بھی اور خیبر پختونخوا کہہ رہی ہے کہ جی ہاں جی امپورٹ کریں گندم، اس کا بحران بھی آ رہا ہے۔ تو یہ سب بحران در بحران ان کے ہوتے رہے، اور یہ تھے تجربہ کار، ان کی تجربہ کاریاں چیک کریں ذرا جو یہ کرتے رہے ہیں۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جتنا ہی سمجھ رہے ہیں کہ اب ان کے پاس مہینوں ہیں، تو جو ان کو کہا جا رہا ہے کرنے کے لیے وہ یہ کہ نہیں کر پائیں گے۔ تو اس کے بعد لگتا ہے ان کے پاس مہینوں بھی نہیں رہنے جس پر یہ اب بیٹھے ہیں کہ جی مہینوں ہمارے پاس ہوں گے۔ ہمارے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ جو کام ان سے اب کہا جا رہا ہے، آخری موقع کہہ لیں، منوان اس پر عمل نہ کیا، جو کہ یہ نہیں کریں گے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نہیں کریں گے، تو ان کے پاس 1 مہینہ بھی نہیں ہوگا۔ اس پر میں اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کروں گا، اور اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب میاں صاحب ہوں یا زرداری صاحب، ظاہر ہے کہ ان کو اقتدار بہت عزیز ہے، اقتدار میں ہی رہنا چاہتے ہیں وہ، لیکن وہ آگے بھی چاہتے ہیں کہ ادھر زرداری صاحب چاہتے ہیں بلاول آگے اقتدار میں ہو، اور ادھر میاں صاحب چاہتے ہیں کہ مریم نواز صاحب اقتدار میں ہو۔ اس کے لیے کچھ نہ کچھ پبلک سپورٹ تو چاہیے، ہر دفعہ تو فارم 47 کا سہارا نہیں مل سکتا نا، کچھ تو آپ ہوں، یعنی آپ قاف لیگ بن جائیں گے اگر، تو کیا آپ اس طرح سے گورنمنٹ بنا سکیں گے؟
آپ استحکام پاکستان پارٹی بن جائیں گے، آپ MQM بن جائیں گے، آپ حکومتوں کا حصہ ہو سکتے ہیں، آپ خود حکومت نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کے بلبوتے پر آپ حصہ بن سکتے ہیں، خود آپ کے اندر کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے، اپنے بلبوتے پر پھر آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر ہم نے وہ جو کچھ کہا جا رہا ہے منون مان لیا تو پھر آگے کی سیاست ہماری ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے، اس لیے اب یہ بہت زیادہ خوفزدہ ہیں کہ کریں تو کریں کیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔